जो मेरे कंप्यूटर साइंस के का आटा दाल चावल का ज़माना नहीं है। अब जो भी काम करना आईटी में करना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, 3D, इसके ऊपर आगे की तरफ बढ़ना है। गेमिंग एंड एनिमेशन फ्यूचर है। गेमिंग एंड एनिमेशन पे ट्रस्ट करें कि आगे चल के तमाम आर्किटेक्चर उस पर होगा, तमाम डिफेंस के तमाम चीज़ें उस पर होंगी, तमाम हेल्थ के तमाम चीज़ें उस पर होंगी। आज हमें फ्यूचर के लिए काम करना, वाइल लिविंग इन 2022 विजन शुड बी 2050। यही वजह है कि आसिम आपका जवाब मिलेगा कि इसी वजह है कि तब्दीली नहीं की, वरना कान पकड़ के निकाले, हज़ारों बाइक उसके पास है। हम और आपको कितने फैसिलिटेट करता है। और आप बता रहे थे कि हम स्टार्टअप का प्रोग्राम करने भी जा रहे हैं। बिल्कुल आप करें। स्टार्टअप में जो टोटल इन्वेस्टमेंट थी 2019-20 में $75 मिलियन थी। आई टुक द ओथ, और पहले साल में 2020 में $75 मिलियन से बढ़ा करके उसे 373 मिलियन, जो कि 500 गुना, 500। जो मेरे कंप्यूटर साइंस के का आटा दाल चावल का ज़माना नहीं है। अब जो भी काम करना आईटी में करना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, 3D, इसके ऊपर आगे की तरफ बढ़ना है। गेमिंग एंड एनिमेशन फ्यूचर है। गेमिंग एंड एनिमेशन पे ट्रस्ट करें कि आगे चल के तमाम आर्किटेक्चर उस पर होगा, तमाम डिफेंस के तमाम चीज़ें उस पर होंगी, तमाम हेल्थ के तमाम चीज़ें उस पर होंगी। आज हमें फ्यूचर के लिए काम करना, वाइल लिविंग इन 2022 विजन शुड बी 2050। यही वजह है कि आसिम आपका जवाब मिलेगा कि इसी वजह है कि तब्दीली नहीं की, वरना कान पकड़ के निकालो। किया है तो $2.62 बिलियन लेके गया। टारगेट $5 बिलियन। मेरे ऑफिस में जिसको चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का MNO MPO, आई रिपीट, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का, मेरा ऑर्डर है तो उसको गेट पर ही रोका जाएगा। अगर मैं मीटिंग भी कर रहा हूँ, मेरे साथ मीटिंग में बैठेगा। अगर मैं कोई 2 नंबर का काम करूँगा तो मैं छुपाऊँगा। तो ये कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी तमाम, जिसे कहते हैं कि तमाम टीवी चैनल, अखबारात के जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर, उनको ऑफर करता हूँ कि जब चाहे, जिस वक्त चाहे, किसी भी फाइल को चेक कर सकते हैं। और ये वजह था कि मेरे पुराने वाले प्राइम मिनिस्टर साहब भी मुझसे खुश थे, ये वाले भी खुश हैं। तो तीसरी चीज़ जो मैंने रखी अपने मिनिस्ट्री में, डेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि मैंने अपने ख़ानदान से सीखा, अपनी पार्टी से सीखा, और कराची यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म होने के, साबिक़ तालिब इल्म होने के हैसियत से भी सीखा। वो देयर इज़ 0 टॉलरेंस फॉर करप्शन। मेरे मिनिस्ट्री में कोई गड़बड़ नहीं होगी। जो गड़बड़ करेगा मिनिस्ट्री से बाहर होगा। यही वजह है कि चीज़ों को मजबूत लेके गया है। आसिम ने भी जिक्र किया, उमैर ने भी जिक्र किया कि IT एक्सपोर्ट के हवाले से आई फील वेरी प्राउड ऑफ इट कि देयर इज 44 मिनिस्ट्री इन पाकिस्तान। अगर आप उन 43 मिनिस्ट्री को देखेंगे माइनस मिनिस्ट्री ऑफ IT, तो किसी जगह पर अगर एक्सपोर्ट में इजाफा हुआ है 2%, 3%, 4% इजाफा हुआ है। बट द ओनली मिनिस्ट्री इन पाकिस्तान, दैट इज द मिनिस्ट्री ऑफ IT एंड टेलीकॉम, जिसने IT एक्सपोर्ट पे 47.44% इजाफा किया है। मुहावरा है, बिन बुलाए मेहमान। आज ये मुहावरा बिल्कुल मुझ पे सादिक आता है। मुझे आज के इस प्रोग्राम का दावतनामा नहीं था, ना मुझे बुलाया गया था। मैं मैडम नासरा और वाइस चांसलर साहब की तरफ से मैसेज था, और शाहुल कदर साहब की तरफ से एक अवार्ड सेरेमनी थी, वहाँ जाना था। और जैसे मुझे पता लगा कि आपका कंप्यूटर साइंस में आप लोगों ने कैरियर फेस्टिवल 2022 रखा हुआ है, मुझसे वाइस चांसलर साहब ने कहा, तो ट्रस्ट मी, मैंने 1 सेकंड ज़ाया के बगैर कहा यस आई विल गो विद दैम। मैं तमाम टीम को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश करता हूँ। नदीम साहब, आपके और पूरी टीम को, इतना ज़बरदस्त आपने नौजवानों के लिए, तालिब इल्मों के लिए प्रोग्राम रखा हुआ है। और अगर इसी तरीके से चीज़ें चलती रहेंगी तो मैं समझता हूँ कराची यूनिवर्सिटी का बच्चा हर जगह मुझे नज़र आएगा। आज जो मैंने थोड़े से मुख्तलिफ़ जगहों पर गया, मैजिक ग्लोबल पे गया, पोलियो 3 पे गया, और कोड लैब पे भी गया। मुझे अच्छा लगा मैजिक ग्लोबल पे जा कर के। गालिबन उमैर सिद्दीकी अभी मुझे नज़र नहीं आ रहा है, अभी कुछ देर पहले इधर ही तकरीर कर रहा था, कि उसने बताया कि 2003 में गालिबन यहाँ का स्टूडेंट था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी कंपनी को लीड कर रहा है। तो इट्स अ वंडरफुल थिंग उमैर, आई डू अप्रिशिएट। और दूसरी जगह पे भी गया तो उन्होंने बताया कि मैं भी कराची यूनिवर्सिटी की तालबा रह चुकी है।
بلکہ ایک بچے نے تو مجھے بتایا کہ میں جب کلاس اٹینڈ کرتی تھی پروفیسر خالد عراقی صاحب کا، تو باقی ٹیچروں کا میں نوٹ لیا کرتی تھی، ان کا تو میں نوٹ بھی نہیں لیتی، تو اپنے بیک آف دی مائنڈ میں جمع کر لیا کرتی تھی، تو آج اس کو وہی چیزیں کام آ رہی ہوتی ہے. اٹس اے ونڈرفل تھنگ. میری کیا خواہش ہے کہ میں بھی کراچی یونیورسٹی کا سابق طالب علم رہا ہوں. جس طرح عمیر آپ نے کراچی یونیورسٹی کے پوائنٹ پہ دھکا بھی کھایا ہوگا، X3 کے ویگن پہ بھی سفر کی ہوگی اور W11 پہ بھی سفر کیا تھا، بالکل میں بھی اسی طریقے سے گزر کر آیا. تو اسی لیے میرا خیال ہے کہ آپ کو اس جیسے کہتے ہیں KU کے ساتھ ایک محبت ہے، اور میرا خیال ہے تمام ٹیچروں نے ہمیشہ پروو بھی کیا ہے محبت ان کے رہتی ہے. تو اٹس اے ونڈرفل تھنگ. میں سمجھتا ہوں کہ آج کے نوجوان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ لوگوں نے مختلف کمپنی نے انٹرویو کیے ہیں، ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، انکریج کرنے کے لیے پہلے آپ ان کو ہائرنگ کریں گے، ٹریننگ دیں گے، اور پھر آگے کی طرف بڑھیں گے. اگر آج عمیر یہاں پہ پلیٹینیم پارٹنر ہے تو میں مجھے یہ بتا بھی رہا تھا کہ سسٹم لمیٹڈ اس پورے پاکستان کی سب سے بڑی IT کمپنی ہے. آج سے 2 یا 3 سال پہلے، خالد یہ سن کے حیران ہوں گے کہ آج سے 3 سال پہلے وہ $1 بلین پہ تھے، اس سال وہ $2 بلین پہ کام کر رہے ہیں. 2 بلین اٹس اے ہیوج اماؤنٹ. عمیر ایسے ہی ہے، تو وائی ناٹ عمیر کیوں نہیں کر سکتا ہے؟ اگر آج یہ لاکھوں ڈالر کمائے تو یہ بھی یہاں پہ آگے چل کر کے نام روشن کر سکتا ہے. دا اونلی تھنگ وٹ وی نیڈ ٹو فیسیلیٹیٹ دیم، ہم انہیں وہ ایٹماسفیئر فراہم کریں، ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں. یس دا ویژن از دیئر. میں نے ابھی بھی کچھ دیر پہلے بات کی تھی کہ چیزوں کو کیسے آگے لے کر بڑھنا ہے. میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں نے بات کرتے ہوئے 2 باتیں کی. ایک تو شکوہ کیا کہ آپ کو اسکل اسٹوڈنٹ نہیں مل پاتے جو ہائی اسکل طور پہ کام کر سکتے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ کام کرے، بلاک چین پہ کرے، میٹاورس پہ کرے، نہیں مل پاتے. ان کو ٹریننگ دینا ہماری ذمہ داری میں شامل ہے. ہم کیا کوشش کر رہے ہیں کہ یس منسٹر IT انڈسٹری اور اکیڈمیا اگر دونوں آپس میں ساتھ چلیں گے تو جو فیوچر کی ریکوائرمنٹ اس کو پوری کر سکیں. تو ہم نے ایک جوائنٹ سسٹم بنایا ہوا ہے، الحمدللہ تقریباً 8,000 لوگوں کے ٹریننگ سسٹم IT انڈسٹری کے ساتھ اور اکیڈمیا کے ساتھ مل کے اسلام آباد میں شروع کرے، جس میں ہم نے لاہور سے بھی لیا. ہماری خواہش ہوگی کہ کراچی سے بھی، اب ندیم سے میری بات ہوگی، کراچی سے بھی اس میں شامل کریں تاکہ آپ کی جو فیوچر کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہو سکے. آپ یہ نہ ہو کہ آپ اپنی کمپنی کراچی میں بند کریں، آپ دبئی نہ چلے جائیں، آپ سنگاپور نہ جائیں، آپ لنڈن نہ چلے جائیں، بلکہ آپ کراچی میں رکھیں، لاہور میں رکھیں، پشاور میں رکھیں، کوئٹہ میں رکھیں. یہ سب بچے میرے اپنے ہیں، ان سبوں کی ترقی میری ذمہ داری میں شامل ہے. یس اس میں ہم جہاں جہاں آپ کو سپورٹ کر سکتے ہیں کریں گے. بٹ امپورٹنٹ چیز کیا ہے، یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے جو میری گفتگو بھی سن رہے ہیں اور جو میرا خیال مختلف کاموں میں بھی منگن ہے، ان کے امپورٹنٹ چیز کیا ہے، یہ تمام چیز آپس میں کس سے کنیکٹڈ ہے؟ وہ آپ کنیکٹیوٹی سے کنیکٹڈ ہے. اگر آپ کا موبائل فون 30 سیکنڈ کے لیے 1 منٹ کے لیے بند ہو جائے، آپ کے براڈ بینڈ کی فیسلٹی سے 1 منٹ کے لیے بند ہو جائے، آپ سب کی ہارٹ بیٹنگ شروع ہو جائے گی کہ ہم کہاں رہ رہے ہیں. یس ہمارا ویژن آگے کا موجود تھا. ہم نے کیا کیا کہ سنس لاسٹ 3.5 years وی ہیڈ انویسٹڈ ٹنز اینڈ ٹنز آف منی فار دی کنیکٹیوٹی پرپز. ہم نے اس میں اس پورے ماحول کو چینج کیا. ہم نے کہا صرف کنیکٹیوٹی نہیں بلکہ ہم نے لفظ اضافہ کرا ہے افورڈیبل اینڈ میننگ فل کنیکٹیوٹی. پچھلے 3 سال میں، اور میں آپ یہ سن کے خوشی ہوگی کہ بلکہ تمہارا بزنس بڑھے گا، اور یہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ان کے بزنس بڑھے گا، کہ ہم نے پچھلے 3 سال میں 60 بلین ریپیٹ 60 بلین روپیز ہیڈ بین انویسٹڈ فار دی کنیکٹیوٹی پرپز. ہم اگر کراچی دیکھتے ہیں، لاہور دیکھتے ہیں، پشاور دیکھتے ہیں تو اٹس گڈ کنیکٹیوٹی پہ، براڈ بینڈ نہیں ہے. لیکن جب ہم 2nd ٹیئر آف دا سٹی دیکھتے ہیں، 3rd ٹیئر آف دا سٹی. اور آخر میں تمام کمپنیوں کا بہت شکر گزار ہوں. کیریئر کنیکٹ میں بہت بریف ہوں گا بیکاز آج کا دن جو ہے وہ امین الحق صاحب سے سننے کا دن ہے، بیکاز ہی از دا IT منسٹر اینڈ ٹوڈے the UBIT has organized an event which is related with IT technology. I think we live in an age of innovation and technology. I would like to call the person who is behind everything and he supports us in a way کہ ہم پھر پیچھے مڑ کے نہیں دیکھتے. I am talking about none other than the Vice Chancellor, University of Karachi, Professor Dr. Khalid Mahmood Raqi. Sir, please come on the stage and share your thoughts with us.